बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, बाबा वांगा बल्गारिया की एक नाबीना खातून थीं जिन्हें वहाँ के लोग एक रूहानी शख्सियत के तौर पर जानते हैं। ये 31 जनवरी 1911 को बल्गारिया में पैदा हुई और 1996 में 85 साल की उम्र में इंतकाल कर गईं। इस खातून ने अपनी ज़िंदगी बल्गारिया के पहाड़ों पर मुश्तमिल एक छोटे से गांव में गुजारी और ऐसी अजीबोगरीब पेशन गोइयाँ की जिससे दुनिया हैरान हो गई। और वक्त के साथ साथ इनकी बयान करदा ज़्यादातर पेशन गोइयाँ सच साबित हुईं, मगर कुछ गलत भी साबित हुईं। नाज़रीन इकराम, वो पेशन गोइयाँ हैं क्या और वो किस हद तक पूरी हो चुकी हैं, और बाबा वांगा की हकीकत आखिर है क्या, ये सब बातें हम आज की वीडियो में जानेंगे। नाज़रीन इकराम, बाबा वांगा की पैदाइश 31 जनवरी 1911 को वक्त से पहले हुई, लिहाजा जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होने की वजह से उनके वालिदैन को उनके बचने की उम्मीद नहीं थी। मगर वक्त के साथ साथ उनकी हालत बेहतर होती गई और उनका नाम वंजीला रखा गया, जो बाद में वांगा बन गया। बाबा वांगा के वालिद दूसरी जंग अजीम के दौरान एक सिपाही थे, जिन्होंने बाद में दूसरी शादी कर ली। बाबा वांगा अपनी नीली आंखों और सुनहरी बालों की बदौलत खूबसूरत होने के साथ साथ ज़हीन भी थीं। एक रोज़ एक हवाई तूफान और भंवर ने उन्हें उठाकर दूर फेंक दिया और वो ज़ख्मी होकर गिर गईं। उनकी आंखों में मिट्टी पड़ जाने की वजह से वो अपनी आंखें खोल नहीं पा रही थी। हर तरह के इलाज के बावजूद अपनी आंखें ना खोल पाईं और बचपन ही में नाबीना हो गईं। उन्होंने 1925 में 3 साल तक नाबीना बच्चों के स्कूल में तालीम हासिल की, जिस दौरान उन्होंने लिखना, सिलाई कढ़ाई और खाना पकाना सीख लिया। और अपनी सौतेली माँ की वफ़ात के बाद वो अपने बहन भाइयों की देखभाल के लिए वापस आ गई। नाज़रीन इकराम, ये एक इंतहाई गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थीं। 1939 में बाबा वांगा को अचानक फेफड़ों की शदीद तरीन बीमारी लाहक हो गई। डॉक्टरों ने उसे लाइलाज करार दे दिया और बताया कि वो बहुत जल्द मर जाएगी, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर वो बच गईं। 1942 में उन्होंने शादी की और 1996 में बल्गारिया के दारुल हुकूमत सूफिया में इंतकाल कर गईं। नाज़रीन इकराम, बाबा वांगा का दावा था कि वो रूहानी तरीके से मुस्तकबिल की तमाम बातों का पता लगा लेती हैं। उनकी तमाम पेशन गोइयाँ उनके पास रहने वाले लोगों की तहरीर करदा हैं, लेकिन कभी उन्होंने खुद से कोई किताब नहीं लिखी। यानी उनकी पेशन गोइयों पर कोई किताब उन्होंने खुद से नहीं लिखी। इनकी बयान करदा अहम पेशन गोइयों में जो अब तक सही साबित हुई हैं, उनमें सन 2000 में रूस की आबदोज़ का तबाह होना सही साबित हुआ है। इसके अलावा उन्होंने 2001 में 2 परिंदे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से टकराने की भी पेशन गोई की, जो बिल्कुल सही साबित हुई। 2004 में आने वाले सुनामी और अमेरिका के 44वें सदर के अफ्रीकी नस्ल के होने की पेशन गोइयाँ भी लफ्ज़ बलफ्ज़ सही साबित हुई। नाज़रीन इकराम, 2010 में बाबा वांगा ने पेशन गोई की कि अरब बहार के नाम से अरब में एक सियासी भूचाल आएगा, और दर हकीकत ऐसा ही हुआ और अब तक वो भूचाल ऐसे ही है। इसी तरह मुल्क शाम का तनाज़ा, ग्लोबल फार्मिंग, दाइश और अम्बोला वायरस के हमले की पेशन गोइयाँ भी उनके रूनुमा होने से कबल बाबा वांगा की तरफ से बयान कर दी गई थी। जो बाबा वांगा ने ताबकारी के बारे में भी पेशन गोई की, जो फोकोशिमा एटमी बिजली घर की तबाही की सूरत में सही साबित हुई। 2016 के बारे में बाबा वांगा ने कहा था कि यूरोप पर मुसलमानों की यलगार होगी, जो आज हमें दाइश की सूरत में पूरी होती नज़र आती है। मगर कुछ ऐसी पेशन गोइयाँ भी बाबा वांगा की तरफ से बयान की गई हैं जो गलत साबित हुई। मसलन 2011 में तीसरी आलमी जंग का आगाज़ होना, जो कि नहीं हुई, मगर इसके बावजूद लोग शाम और अरब के हालात की वजह से दुनिया को 2 हिस्सों में बंटने को तीसरी आलमी जंग की शुरुआत कहते हैं, और इस तरह ये पेशन गोइयाँ भी सच मानते हैं। इसके अलावा मुस्तकबिल के बारे में बाबा वांगा की पेशन गोइयाँ, जिनमें 2014 में मुसलमानों का यूरोप पर हमला करना और 2018 में चीन का सुपर पावर बनना और 2023 में ज़मीन के मदार का टेढ़ा होना, और इसके अलावा 2028 में तवानाई का बहुत बड़े ज़रिए का दरियाफ्त होना, और इंसान का सियारा मरीख पर कॉलोनियाँ तामीर शुरू करना, यानी वहाँ पर रिहाइश रखना। नाज़रीन इकराम, 2023 के बारे में बाबा वांगा ने पेशन गोई की कि कुतबैन के इलाकों की बर्फ़ पिघलेगी और समुद्रों के पानी की सतह बुलंद हो जाएगी, और 2045 में यूरोप के कल्ब यानी रूम में इस्लामी खिलाफत कायम हो जाएगी।
زیادہ تر یورپ پر مسلمانوں کا قبضہ ہو جائے گا اور 2046 تک انسانی اعضاء اپنی مرضی کے مطابق لیبارٹریوں میں تیار کیے جا سکیں گے۔ ناظرین کرام، 2066 کے بارے میں بابا وانگا کہتی ہیں کہ امریکہ مسلمانوں کے خلاف جنگ میں ایک نیا مہلک ہتھیار استعمال کرے گا اور 2088 میں انسان کو فوراً بوڑھا کر دینے والی ایک لا علاج بیماری پھیلے گی جس کا علاج 9 سال بعد دریافت ہوگا، اور 2111 میں ایک ایسی مخلوق تیار ہوگی جو آدھی انسان اور آدھی مشینی ہوگی۔ 2130 میں انسان پانی کے نیچے رہنے کے قابل ہو جائے گا اور انسانی بستیاں تمام سہولتوں کے ساتھ پانی کے نیچے آباد ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام، بابا وانگا کہتی ہیں کہ 2154 میں جانور انسانوں کی طرح ذہین، سمجھدار بنا دیے جائیں گے اور 2228 میں انسان ٹائم ٹریول کرنے کے قابل ہو جائے گا، اور اسی دوران میں ایک ایسا جانور ظاہر ہوگا جو آدھا انسانی ہوگا اور آدھا جانور کے جیسا۔ ناظرین کرام، بابا وانگا کے مطابق اسے یہ تمام مستقبل کی باتیں ایک مافوق الفطرت طاقت کی بدولت پتہ چلتی تھیں۔ اس کے علاوہ اس نے اپنی موت سے قبل بتایا کہ میں نے اپنا یہ فن فرانس کی ایک 10 سالہ بچی میں بھی منتقل کر دیا ہے۔ ناظرین کرام، مگر یہاں سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ایسا ممکن ہے کہ کوئی ایسی مستقبل کی پیشین گوئیاں کر کے مستقبل کا حل بتا سکتا ہے، اور ان کے سچ ثابت ہوتی پیشن گوئیوں کی حقیقت آخر ہے کیا؟ ناظرین کرام، پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے کہ بابا وانگا نے خود سے کوئی کتاب نہیں لکھی، اور تحریری طور پر جو کچھ بھی موجود ہے اس کے آس پاس رہنے والے لوگوں کی طرف سے بیان کردہ ہیں، جسے ہر شخص نے اپنے اپنے انداز میں بیان کر کے بابا وانگا کے نام سے منسوب کر دیا ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ انٹرنیٹ پر سرچ کریں تو ایک ہی پیشن گوئیاں آپ کو مختلف سالوں کے ساتھ نظر آئیں گی جو اس کردار کو مشکوک بناتی ہیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس عورت کو خفیہ طور پر ایک مورے کے طور پر استعمال کیا گیا ہو اور بعد میں وہی حالات پیدا کر کے لوگوں کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہو تاکہ لوگوں کے ذہنوں کو مستقبل کے بارے میں اپنی مرضی کے مطابق اپنے فائدے کے لیے تیار کیا جا سکے۔ ناظرین کرام، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یہ ایمان ہے کہ قرآن مجید اور احادیث میں موجود تمام پیشن گوئیاں لفظ بلفظ سچ ہیں، جنہیں آج کی جدید سائنس اور ترقی یافتہ انسان بھی ہر بہر سچ ماننے پر مجبور ہے، اور چاہ کر بھی قرآن مجید میں موجود ایک بھی پیشن گوئیوں کو غلط ثابت نہیں کر پایا۔ ناظرین کرام، بابا وانگا جیسے انسان کی پیشن گوئیوں کی حقیقت محض ایک اتفاق یا سازش کے سوا کچھ نہیں ہو سکتی کہ اس کو مستقبل میں ممکن بنا دیا جائے۔ اس سے پہلے بابا وانگا جیسے بہت سے لوگ دنیا کے خاتمے اور اس کے مستقبل کے بارے میں پیشن گوئیاں کر چکے ہیں جو سب غلط ثابت ہو چکی ہیں، اور بعض اوقات اتفاقی طور پر سچ ثابت ہو جاتی ہیں، جنہیں بنیاد بنا کر کمزور عقیدے کے لوگ اس شخصیت کے گرویدہ ہو جاتے ہیں جیسے بابا وانگا کے ہو گئے ہیں۔ ناظرین کرام، بابا وانگا کے کردار کو دنیا بھر میں مقبولیت دلانے میں آج کا میڈیا سر فہرست ہے۔ ایک مسلمان کے لیے ہدایت کا سرچشمہ اور قیامت تک کے حالات کی پیشن گوئیاں قرآن مجید اور حدیث مبارکہ میں وضاحت کے ساتھ موجود ہیں، لہٰذا ہمیں کسی ایسے مافوق الفطرت کردار ہونے کے دعوے دار لوگوں کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں، ہمارے لیے صرف اللہ اور اس کے رسول ہی کافی ہیں۔ ناظرین کرام، آپ اس بارے میں کیا خیال کرتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی یہ بھی کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل عادل لوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں تک پہنچ سکیں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔